Pakistan reserves the right to respond to this aggression at the time and place of our own choice. DG ISPR गुफ्तगू कर रहे थे, ताज़ा तरीन सूरत हाल से मुतालिक बता रहे थे. उन्होंने कहा कि 6 मकामात पे जो हमले किए गए हैं भारत की तरफ से, इसमें 26 मासूम लोग शहीद हुए हैं, 46 अफराद जख्मी हैं. इब्तदाई तौर पर आपको याद है इत्तलात जब आना शुरू हुई थी तो 8 शहादतें कन्फर्म हुई थी, लेकिन अब शहादतों की तादाद 26 तक जा पहुंची है. 46 अफराद जख्मी हैं जो ज़ेरे इलाज हैं. जो नुकसानात हुए हैं उनका भी बताया गया है DG ISPR की तरफ से. साहब, आप भी ये प्रेसर देख रहे थे और बीच में हम बात भी कर रहे थे, पाकिस्तान ओनली रिस्पॉन्डेड इन सेल्फ डिफेंस. क्या दुनिया ये देख रही है, क्योंकि इतनी वार्निंग्स दी गई, इतना हमारा डिप्लोमेटिक सिफेयर था कि हमने दुनिया को बताया कि क्या हो रहा है. इंडिया विदाउट एनी एविडेंस, जो कि 2 हफ्ते से ज्यादा इसको हो गया है, दे डिड नॉट शो एनीथिंग टू अस, टू द वर्ल्ड, नो एविडेंस, नथिंग व्हाटसोएवर, एंड दे अटैक्ड. देखिए, पहले पहलगाम के वाक़े में हमने दुनिया को बताने में खासी हद तक कामयाब हुए कि इंडिया के पास कोई एविडेंस नहीं है, आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करवा लें. कल रात से जो कुछ हुआ, अब ये बात वाज़ेह हो गई है कि सिविलियंस टारगेट हुए. 26 के करीब लोगों ने शहादतें दी, 46 के करीब लोग जख्मी हुए हमारे, वो सब के सब सिविलियंस थे उसमें. तो मेरा ख्याल है अब हमारा केस मजीद मजबूत हो सकता है. अभी भी आप कुछ नहीं कह सकते कि इंडिया का मजीद क्या होगा, लेकिन उनको ये अंदाजा हो गया कि जो भी उन्होंने अमल किया उसका जो रद्द अमल हुआ उसने उनको हिला के रख दिया. हमने अब दुनिया को ये केस बताना है अपने कि हमारी सिविलियंस की शहादतें, हमारे जो सिविलियंस हैं जो जख्मी हुए हैं, और इंडिया ने जिस तरीके से अटैक किया है, पाकिस्तान ने सिर्फ उसका रद्द अमल जाहिर किया है. और मेरा ख्याल है दुनिया को ये बात समझनी चाहिए और अब इंडिया पे ज्यादा से ज्यादा दबाव डालना चाहिए, एक तो डीएस्केलेशन का और दूसरे ये कि बातचीत के जरिए मसले को हल करे. पाकिस्तान ने हमेशा बातचीत का रास्ता इख्तियार किया, हमेशा पाकिस्तान जो है अमन की गुफ्तगू, जब से अब ये वाकया हुआ है और उस वक्त से ये बात साबित है, और खुद इंडियन पार्लियामेंट के अंदर ये सवालात उठे मोदी गवर्नमेंट के लिए कि भाई आप कोई शवाहिद तो पेश करें, कोई ऐसा एविडेंस तो पेश करें, और अब तक कोई भी ऐसा एविडेंस पेश नहीं किया जा सका. हमारी एयरफोर्स हमेशा से 65 की, मेरा ख्याल है इंडियंस को MM आलम आज भी याद होगा कि हमने क्या किस तरीके से हमारी एयरफोर्स ने उस वक्त भी और आज भी ये साबित किया हमारी एयरफोर्स ने कि वो बहुत ज्यादा सुपीरियर है. साहब, आज की रात भी इनको याद रहेगी इसी तरह. ऑफ कोर्स मोर डिटेल्स विल कम आउट ऑफ इट. Obviously, हम आपसे पूछना चाहते हैं मज़हर साहब कि एक इंडिया का एक नेक्सस है इजराइल के साथ. हमने देखा ही है कि इजराइल पिछले 2 सालों में और उससे पहले भी, लेकिन खासतौर पे पिछले 2 सालों में खित्ते में, मिडिल ईस्ट में क्या कर रहा है. क्या ऐसे भी हो सकता है कि इंडिया को एक शय मिली है इजराइल को देखते हुए, और खासतौर पे द नॉन अकाउंटेबिलिटी जो इजराइल इंजॉय कर रहा है दुनिया से, क्या गलती से इंडिया ने भी ये भी समझा? पॉइंट पे सर्टनली आएंगे, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो DG ISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है वो हमारे जो हाइड्रो एसेट्स हैं, नीलम झेलम का उन्होंने तस्करा किया. दिस इज लाइक बियॉन्ड द रेड लाइन. उन्होंने कहा कि आपको अंदाजा है, भारत को वार्न करते हुए कहा कि अंदाजा है कि इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, क्योंकि जाहिर है हमारे मिसाइलों की रेंज भी इतनी है कि भारत के किसी भी हाइड्रो एसेट को अगर पाकिस्तान चाहे तो निशाना बना सकता है इन रिस्पॉन्स. साहब, ये कहना कि क्या आपको अंदाजा भी है? वो फुल फ्लैग वॉर हो जाएगी फिर. ये वार्निंग जो है और ये जो उन्होंने, मेरा ख्याल है उन्होंने बिल्कुल इसी ये सामने रखते हुए, और मेरा ख्याल है उनको जो रिस्पांस मिला है उसके बाद शायद उनको ये सोचने पर मजबूर करेगा कि इतना आसान नहीं है जितना वो समझ रहे थे. लेकिन जो इजराइल वाली बात की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. देखिए, मोदी साहब साउथ एशिया के नेतन्याहू बनने की कोशिश कर रहे हैं और उनका जो माइंड सेट है वो बिल्कुल वही है, लेकिन इजराइल और भारत में बड़ा फर्क है अमेरिका की नजर में, और जाहिर है माफ कीजिएगा उसके बहुत सी वजूहात हैं. मेरा नहीं ख्याल कि जो इजराइल उनको शय दे रहा है, और जाहिर है पिछले चंद सालों में हमने देखा है इजरायली इंटेलिजेंस हो, इजराइल के साथ जो रवाबित उनके बड़े हैं उसमें ये जरूर, लेकिन कल रात से जो कुछ हुआ है उसके बाद उन्हें ये अंदाजा होना शुरू हो गया है कि शायद हमने पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट किया है. मैं बिल्कुल भारत का इस लिहाज से शुक्रिया अदा करूंगा कि वो ये समझ रहे थे कि ये कौम बड़ी मुंतशिर है, लेकिन इस कौम ने जिस इत्तेहाद का मुजाहरा किया है वो बेमिसाल है. हामिद मीर साहब भी हमारे साथ मौजूद है.
عابد میر صاحب، ظاہر ہے ڈی جی ISPR آئے، انہوں نے بتایا کہ کس طرح سویلینز کو نشانہ بنایا گیا، 26 معصوم شہری شہید ہوئے ہیں، اور جس طرح رسپانس دیا گیا ہے اب تک 5 ان کے طیارے مار گرائے جا چکے ہیں، جس میں 3 رافیل طیارے بھی شامل ہیں، اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ لیکن موسٹ امپورٹنٹلی جو آبی جارحیت ہے، پاکستان پہلے بھی بارہا یہ بتا چکا ہے، کہہ چکا ہے کہ اگر یہ کیا گیا تو دین اٹ از اے ڈیکلیریشن آف وار، اور بھارت نے یہ جرت کی ہے۔ نیلم جہلم کا جو ذکر کیا، ہائیڈرو ایسڈ کا ذکر کیا، اور ساتھ ہی ڈی جی ISPR کا یہ کہنا کہ اندازہ ہے کہ اس کے کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، تو بھارت تو چاہ رہا ہے اٹ سیمز لائک کہ فل فلیجڈ وار شروع ہو جائے بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان، کوئی کسر چھوڑ نہیں رہا۔ دیکھیں، اس سب سے جو افسوسناک بات یہ ہے کہ انہوں نے 2 مسجدوں کو ٹارگٹ کیا ہے، ایک مظفر آباد میں مسجد بلال کو اور احمد پور شرقیہ میں، اور اس کے علاوہ انہوں نے مریدکے میں بھی مساجد کو انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے۔ یہ جو آپ آبی جارحیت کی بات کرتے ہیں تو اس پر جو انہوں نے پہلگام واقعے کے فوراً بعد جب انڈیا نے انڈس واٹر ٹریٹی کو سسپینڈ کیا تھا تو پاکستان کی نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، اس کے بعد ایک ڈیکلیریشن سامنے آیا تھا، ایک اعلامیہ سامنے آیا تھا، اس میں کہا گیا تھا کہ ہم شملہ ایگریمنٹ جو اس کو سسپینڈ کر سکتے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ اب جبکہ ہندوستان کی طرف سے کھلم کھلا 3 پاس معاہدے کو سسپینڈ کرنے کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بغلیہار ڈیم پہ بھی پاکستان کا پانی بند کر دیا ہے، ہم نے سلال ڈیم پہ بھی پاکستان کا پانی بند کر دیا، اور ہمارے ہائیڈرو ایسڈ کو میر صاحب ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ سو ان کے ڈیمز بھی ظاہر ہے ہمارے میزائلوں سے بہت دور تو نہیں ہے، ہمارے میزائلوں کی رینج میں ہی ہے۔ نہیں، وہ میزائلوں کی والی بات تو میں بعد میں کروں گا، لیکن پہلے یہ ہے کہ ہم شملہ ایگریمنٹ کو سسپینڈ کریں، کیونکہ یہ شملہ ایگریمنٹ ہے، اس کی وجہ سے جو ہندوستان ہے اس کو فائدہ یہ ہوا تھا کہ جو پہلے ایک 1948 کی لڑائی کے بعد سیز فائر لائن تھی، تو سیز فائر لائن جو ہے وہ اس کی کوئی اتنی زیادہ اہمیت نہیں تھی۔ بعد میں شملہ ایگریمنٹ کے بعد وہ بن گئی لائن آف کنٹرول۔ تو لائن آف کنٹرول جو ہے وہ ایک بائیلیٹرل ایگریمنٹ کے ذریعے وجود میں آئی تھی، اس کو ڈیفینڈ کرنا پاکستان اور انڈیا دونوں کی ذمہ داری تھی۔ تو اگر ہم اس کو سسپینڈ کرتے ہیں شملہ ایگریمنٹ کو تو پھر لائن آف کنٹرول جو ہے اس کی اہمیت ختم ہو جائے گی، اور کشمیری جو ہے وہ آر پار جانے کا ان کا حق جو ہے وہ بھی ریسٹور ہو جائے گا۔ کشمیری اس کو نہیں مانتی لائن آف کنٹرول کو۔ بہت سی جو کشمیری تنظیمیں ہیں وہ اس کے خلاف احتجاج کر چکی ہیں، اس کو عبور کرنے کا، لائن آف کنٹرول کو کراس کرنے کا انہوں نے جب بھی کوشش کی تو پاکستان کی فوج نے بھی ان کو روکا، انڈیا کی فوج نے بھی روکا۔ تو اگر یہ شملہ ایگریمنٹ سسپینڈ ہو جائے تو اس سے جو پاکستان اور کشمیریوں کا رشتہ ہے وہ بھی مضبوط ہو جائے گا، اور اس کی جسٹیفیکیشن ہمارے پاس ہے، کیونکہ انڈیا نے شملہ ایگریمنٹ کو سائن کرنے کے بعد کیا ہائٹس پہ قبضہ کیا، دیٹ واز وائلیشن آف شملہ ایگریمنٹ۔